आदाब नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान रहीम खान और आप इस वक्त मुलाहिजा फरमा रहे हैं तस्नीम टीवी की खास पेशकश मुशायरा। मुशायरे में आपका तहदिल से इस्तकबाल। अहद फरामोश गारी का है। हमने उन्हें भी बुला दिया जिन्होंने माजी की तारीख, तहजीब और सकाफत को हमारे जहनों में नक्श किया। हमें फरामोश करदा रिवायतदार आमोख्ता याद कराया और आलमी अदबियात और रुझानात के बहुत से रोशन बाब से रूबरू करवाया। ये बहुत इल्मी अदबी सूरत हाल है कि वही शख्सियतें अब हमारे इनफरादी और इज्तिमाई हाफिजा से महरूम होती जा रही है। माजी बईद की बहुत से मोतबर शख्सियात को हमने तकरीबन फरामोश कर दिया है। यह है कि माजी करीब के बहुत से अदीबों और फनकारों से हमारा जहनी और जज्बाती रिश्ता भी मुनक़ते हो गया है और उनके इल्मी अदबी और तख्लीकी सरमाया भी हमारे हाफिजा से महू होता जा रहा है। गुज़रे ज़माने की बात नहीं है, ज़ुबैर रिज़वी को याद करना चाहता हूँ। कुछ ऐसा ही महसूस हो रहा है कि शायद गुज़रते वक्त के साथ लोग उन्हें भी मुकम्मल तौर पर कहीं फरामोश ना कर दें। उन्हें ज़िंदगी में जो शोहरत, मकबूलियत हासिल थी, उनकी मौत के कुछ अरसा बाद ही उनकी शोहरत पर जैसे ग्रहण लग गया हो। और जो शख्स भी शायरी के बेशतर तनकीदी मकाले में मरकज़ी हवाले के तौर पर नज़र आता था, अब वो महज अपने हल्का के हवालों में शामिल है। मेरा ये एहसास गलत हो सकता है। ये मुमकिन है कि सही हो कि ज़ुबैर रिज़वी का हाल भी जोश मलिहाबादी जैसा होता जा रहा है कि जिस जोश की शायरी की धूम पूरे बर्रे सगीर में थी और जिसकी मकबूलियत और शोहरत का डंका बजता था, जिसका कलाम ज़बान ज़िदो ख़ास व आम पर था, वफ़ात के कुछ अरसा बाद ही जैसा बुलंद कामत शायर अवामी जहन व शऊर से गायब होता, यहाँ तक के जोश की असरी अहमियत पर सवालात भी किए जाने लगे और उन्हें नाकदीन ने रिवायात पारीना बना लिया। सुरों के सरगम ताज एलोरा जैसे सुंदर तस्वीरों के एल्बम, ये है मेरा हिंदुस्तान, मेरे सपनों का जान, इससे प्यार मुझको। इसमें तशबीह और एटमॉस्फेयर से वो लुत्फ उठाने की चीज़ है कि दिन नल बेले रातें इसकी मस्ती की सौदागर, दिन नल बेले रातें इसकी मस्ती की सौदागर, धरती जैसे फूट बही हो दूध की कच्ची गागर, धरती जैसे फूट बही हो दूध की कच्ची गागर, ऊंचे ऊंचे पर्वत इसके नीले नीले सागर, ये है मेरा हिंदुस्तान, मेरे सपनों का जान, इससे क्या। और एक तस्वीर देखिए कि बादल झूमे बरखावर से पवन झकोले खाए, बादल झूमे बरखावर से पवन झकोले खाए, धरती के फैले आंगन में यूं खेती लहराए, धरती के फैले। ज़ुबैर रिज़वी को याद करते हुए डॉक्टर अब्दुल हई ने पूरी उर्दू बिरादरी की तरफ से एक कर्ज़े फ़ी अदा किया है। यकीनन उनकी किताब ज़ुबैर रिज़वी शख्सियत और खिदमत, इस किताब से ज़ुबैर रिज़वी पर काम करने वालों को बहुत आसानी होगी, मदद मिलेगी, क्योंकि इसमें बहुत से वो मज़ामीन शामिल किए गए हैं जो पुराने बोसीदा रसायल हैं। उर्दू अदब की इतनी बड़ी शख्सियत ज़ुबैर रिज़वी, जानते हैं कुछ खास चीजें इनकी। ज़ुबैर रिज़वी भी जब तक जिंदा रहे उनकी शोहरत का सूरज निस्फुन नहार पर था और हर तरफ रिज़वी की धूम मची हुई थी। क्या दिल्ली, क्या हैदराबाद, क्या कश्मीर, क्या कन्याकुमारी, हर तरफ ज़ुबैर रिज़वी का नगमा मेरा हिंदुस्तान गूंज रहा था। ज़ुबैर रिज़वी साहब का इंतकाल उस वक्त हुआ जब वो 81 साल के थे। साल था 2016 का। उर्दू एकेडमी में एक सेमिनार को खिताब करते हुए उन्हें अचानक दिल का दौरा पड़ा और उनकी वफात हो गई। उनकी शायरी लहर लहर नदियां गहरी, कश्ती दीवार, मुसाफात साहब, पुरानी बात है, उंगलियां फिगार अपनी, ये तमाम उस वक्त याद किए जाने लगे। डॉक्टर अब्दुल हई नशाई फरामोश की आहट को बहुत पहले महसूस कर चुके थे।
اور انہیں یہ پتا چل گیا تھا کہ زمانہ شاید انہیں بھلا نہ دے، اس لیے ان کی موت کے کچھ عرصہ بعد ہی خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے زمین کو جمع و ترتیب کا بیڑا اٹھایا اور شب و روز کی محنت کی۔ محنت کے بعد انہوں نے زبیر رضوی کی متنوع اور مختلف الجھات شخصیت پر پرانے رسائل و درایت اور دیگر ذرائع سے مضامین اکٹھا کرنے میں کامیابی حاصل کر لی اور ایک کتاب لکھ ڈالی۔ زبیر رضوی کو یاد آج کیا جا رہا ہے، سنتے ہیں ان کے کچھ بہترین کلام۔ لیکن ہماری خوش قسمتی ہے کہ آج جناب زبیر رضوی صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں۔ جب بھی دیکھا ہے میں نے کبھی صبح دم، جب بھی دیکھا ہے میں نے کبھی ننھے بچوں کو اسکول جاتے ہوئے، انگلیاں ایک کی ایک پکڑے ہوئے، اپنے بستوں کو گردن میں ڈالے ہوئے، صبح دم جب بھی دیکھا ہے میں نے انہیں، مامتا ان کی راہوں میں سایہ کرے، ان کے قدموں میں خوشبو بچھایا کرے، اور دیوتا ان کے ہاتھوں کو چوما کریں، من ہی من ان کی باتوں پہ جھوما کریں۔ صبح دم جب بھی دیکھا ہے میں نے انہیں، میرا جی چاہتا ہے کہ میں دوڑ کر ایک ننھے کی انگلی پکڑ کر کہوں، مجھ کو بھی اپنے اسکول لیتے چلو، تاکہ یہ تشنہ آرزو زندگی پھر سے آغاز شوق سفر کر سکے۔ مجھے یقین تھا کہ جب میں سناؤں گا اس شہر کو شب کے پہلو میں کس طرح پایا ہے میں نے، تو سب لوگ حیرت سے مجھ کو تکیں گے۔ مجھے یقین تھا کہ جب میں سناؤں گا اس شہر کو شب کے پہلو میں کس طرح پایا ہے میں نے، تو سب لوگ حیرت سے مجھ کو تکیں گے۔ بھری پیالیاں چائے کے ہاتھ سے چھوٹ کر گر پڑیں گی، نگاہوں میں گہری اداسی کے بادل امڑنے لگیں گے، نئے معاشرے کی بدعمالیوں اور بدچلیوں پر بڑے سخت لہجے میں تنقید ہوگی۔ مجھے یقین تھا کہ جب میں سناؤں گا اس شہر کو شب کے پہلو میں کس طرح پایا ہے میں نے، تو سب لوگ حیرت سے مجھ کو تکیں گے۔ بھری پیالیاں چائے کے ہاتھ سے چھوٹ کر گر پڑیں گی، نگاہوں میں گہری اداسی کے بادل امڑنے لگیں گے، نئے معاشرے کی بدعمالیوں اور بدچلنیوں پر بڑے سخت لہجے میں تنقید ہوگی، مگر کوئی پیالی نہ ہاتھوں سے چھوٹی، نہ گہری اداسی نگاہوں میں امٹی۔ نئے معاشرے کی بدعمالیوں اور بدچلنیوں پر کسی نے نہ سنگ ملامت ہی پھینکا، سنا صرف اتنا، ابھی تم کو اس شہر کے جاننے میں کئی دن لگیں گے۔ ٹوٹے ہوئے رشتوں کا ہر زخم ہرا لکھنا، ٹوٹے ہوئے رشتوں کا ہر زخم ہرا لکھنا، اور جب بھی اسے خط لکھنا آداب میرا لکھنا، جب بھی اسے خط لکھنا آداب میرا لکھنا۔ اس میں کچھ فرمائشیں ہیں اور ظاہر ہے کہ آپ بہت تھک چکے ہیں شاعری سن کر، میں چاہتا ہوں کہ آپ کا موڈ بہت ہلکا رہے، تو یہ گیت سن لیجئے۔ کجرا ہی لانا نہ گجرا ہی لانا، کجرا ہی لانا، کجرا ہی لانا نہ گجرا ہی لانا، میرے لیے موسم کا پھل کوئی لانا، میرے لیے موسم کا پھل کوئی لانا، میرے لیے موسم۔ مشاعرے کی آج کی اس خاص پیشکش میں فی الحال اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، آپ دیکھتے رہیے تسنیم ٹی وی۔ اللہ حافظ۔